अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग एवरीबॉडी, यू वाचिंग न्यूज़ आई विद मेहर अब्बासी। आज हमारे नन्हे शहीद का जिक्र एंड में होगा, लेकिन नाज़रीन, फौजी अदालतों के कयाम की 21वीं आईनी तरमीम ऐवान जमहूर से मुत्तफिका तौर पर पास हो चुकी है। बिल पर जमीयत उलमा इस्लाम फे और जमात इस्लामी के तहफ़्फ़ुज़ात ऐवान ज़ीरी से गैर हाजिरी का जवाब बने तो चंद हुकूमती वुज़रा भी गायब पाए गए। मौलाना की पार्लियामान में शिरकत 3 तजावीज़ से नत्थी थी। अव्वल, फौजी अदालतों की मुद्दत मुकर्ररा में तौसी ना की जाए। दोम, फिरके और मजहब के अल्फाज हस्फ कर लिए जाएं। और सोम, मिलिट्री कोर्ट्स के फैसले को सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज किया जा सके। मौलाना की फरमाइशी शिरकत को यकीनी बनाने के लिए हुकूमत ने पहली 2 तजावीज पर लचक दिखा दी। 2 मरतबा हुकूमती मेंबरान मौलाना को मनाज़ में भी पहुंच गए, लेकिन अना के बुत पाश पाश ना हो सके। आईनी तरमीम की मंजूरी के बाद इस्लाम के नाम पर हासिल अर्ज़े वतन में यह बहस और मुबाहिसा संगीन तर के दहशत गर्दी को दीन से मुंसलिक करके इस्लाम को ठेस पहुंचाने की साजिश हो रही है। मिंबरों, मेहराब और मदारिस के खिलाफ नादीदा हाथ मुतहर्रिक हो चुके हैं। अगरचे ऑपोजिशन लीडर ने ऐवान में बरमला वजाहत भी कर दी कि दीन के खिलाफ कानून के इजरा की सोच भी गुनाह अजीम है, मगर पार्लिमानी इजलास के बाद जहांदीदा मौलाना फजलुर रहमान ने जलती पर तेल डालकर कौम की सोच में दरार डाल दी। मौलाना ने मौकफ को तकवीयत कुछ यूं दी कि दहशत गर्दी के खिलाफ जंग में सेक्युलर जहनियत की फतेयाबी मुमकिन नहीं है। हम मजहब पसंद मार्का जीत कर और अमन ला कर दिखा देंगे। एतराज ये भी उठा दिया कि आईनी तरमीम से इस्लाम के नाम पर कायम मुल्क को सेक्युलर बनाने की साजिश की जा रही है। दहशत गर्दी को मजहब और मदारिस से जोड़ा जा रहा है। हम फिक्र जमातों से मुशावरत के बाद अगला लाहे अमल अनाउंस करेंगे। नाज़रीन, मौलाना का यह मौकफ किसी बड़े फसाद को दावत देने के मुतरादिफ कि जब सानह पेशावर के बाद पूरी कौम यक जबान थी, ऐसे में आईनी तरमीम को मजहब मुखालिफ रंग देकर तफरीक पैदा करने की काविशें बड़े फसाद का पेश खैमा दिखाई दे रही हैं। हकीकत हाल तो ये कि दहशत गर्दी की इस जंग में लादीनी अनासिर की बजाय मजहब पसंद हाथों की कारस्तानी ज्यादा के कत्ल से पहले कलमा पढ़ने के अहकामात, अल्लाहू अकबर की सदा, शनाख्ती अलामात और मसलिक और मजहब की पहचान के बाद कितार में उड़ती गर्दनें हों या फिर मसाजिदों, मदारिस और इमाम बारगाहों में गिरते सर, कुफर के फतवे हों या मुश्रिक के दावे, सभी कुछ मजहब की छतरी तले। मगर बावजूद इसके ये कहना कि दहशत गर्दी की इस जंग में मजहब का अमल दखल नहीं, अक्ल सलीम को तस्लीम नहीं। हैरत तो यह भी बजा कि एक तरफ दहशत गर्दों को लादीन के फतवे जारी, तो दूसरी तरफ उन्हीं लादीनों के खिलाफ आईनी तरमीम को सेक्युलर जहनियत की इख्तरा करार दिया जा रहा है। नुक्ता अहम ये कि जब मदारिस और मजहबी जमातें अमन की पैगंबर हैं, तो फिर दहशत के पुजारियों का दिफा क्यों? अगर ये मजहब और मसले की जंग नहीं, तो फिर मजहब के नाम पर कत्ल और गारत इस मुल्क में क्यों होती है? सवाल दूसरी जानिब का अहम तरीन ये भी उठाना है कि मजहबी और जो अज़बियत है, अगर ये आज संगीन जुर्म बन गया है अकॉर्डिंग टू लॉ, तो फिर लसानी और इलाकाई अज़बियत क्या जुर्म नहीं बचे? क्या तफरीक की जा रही है? ऑल दिस एंड मोर ऑन न्यूज़ आफ्टर वेरी शॉर्ट ब्रेक। स्टे विद अस। वापस आने का शुक्रिया। वेलकम वंस अगेन टू न्यूज आई। हमारे साथ आज मौजूद हैं मौलाना अतुर रहमान साहब, वाइस प्रेसिडेंट हैं खैबर पख्तूनख्वा के, छोटे भाई हैं मौलाना फजलुर रहमान के, जमीयत उलमा इस्लाम फे से ताल्लुक रखते हैं। हमारा साथ दे रहे हैं ख्वाजा इजहारुल हसन साहब, MQM के कारकुन हैं। सलमान अकरम राजा साहब सीनियर वजीर हैं, किसी तारुफ के मोहताज नहीं। लास्ट बट नेवर द लीस्ट सीनियर सहाफी मजहर अब्बास साहब। बहुत बहुत शुक्रिया आप सबका हमारा साथ देने के लिए। मजहर, आपसे आगाज करूंगी। पहले बताइएगा कि आज का दिन बहुत से लोगों के लिए बड़ा मेमोरेबल दिन रहेगा। बहुत से लोग ये कह रहे हैं कि हमने बड़े झंडे गाड़े हैं इस जंग के अंदर, एक बड़ी अचीवमेंट हुई है। और बहुत से लोग ये कह रहे हैं इंक्लूडिंग सम सेनेटर्स कि इट्स अ ब्लैक डे फॉर पाकिस्तान। क्या बात है सर कि आज लग रहा है आपको कि ये तजादाद और इबाहमात का पलंदा है जो आज पास कर दिया है, या इसको पूरे इशू को मजहबी रंग देने की वजह से ज्यादा कंट्रोवर्सी छेड़ी है, या कहीं मुनाफकत आपको नजर आ रही है? हाँ, जो आखिरी आपने लफ्ज के अल्फाज इस्तेमाल किए वो मुझे ज्यादा नजर आ रही है, क्योंकि इस पूरी उसमें अगर आप देखें कि पिछले 2-3 हफ्तों में जो कुछ हुआ उसमें आज जो रिजल्ट सामने आया उसमें तो मुनाफकत नजर आ रही है। यानी अगर मैं ये कहूं कि जमात इस्लामी और जमीयत उलमा इस्लाम को अगर इसके खिलाफ ही थे, तो फिर उनमें इतनी कम से कम इखलाकी जुर्रत होनी चाहिए थी कि वो असेंबली में जाते और उसके खिलाफ वोट देते। उन्होंने अपनी जो अमेंडमेंट्स थी, उनमें से 2 अमेंडमेंट जिस तरह आपने शुरू में कहा था, उसको इनकॉर्पोरेट कर लिया गया, तो और उसके बावजूद वो नहीं गए। और अगर नहीं गए और फिर भी वो उसको गलत समझते थे तो जाके उसके खिलाफ वोट देते, वो भी एक जमहूरी हक था।
تو نہ بیسکلی مجھے نظر یہ آتا ہے کہ جماعت اسلامی اور جمعیت علماء اسلام نے اپنی اپنی کانسٹیٹوئنسیز کو مطمئن کرنے کی کوشش کی ہے اس پہ ایبسٹین کر کے، اور وہ کل یہ کہہ سکتے ہیں اگر کچھ اس طرح کی باتیں ہوتی ہیں، اس طرح کے ایکشنز میں اس طرح کے لوگ پکڑے جاتے ہیں، تو وہ یہ کہہ سکتے ہیں کہ ہم نے اس کی مخالفت کی تھی، اور جس طرح مولانا فضل الرحمان نے کہا بھی کہ شاید وہ ابھی اس کی زیادہ کھل کر مخالفت کریں گے، تو اس سے مجھے یہ نظر آ رہا ہے کہ آئندہ آنے والے ہفتوں میں آلریڈی عمران خان صاحب 18 جنوری کی ڈیڈ لائن انہوں نے دے دی ہے، اور اگر جماعت اسلامی اور جمعیت علماء اسلام بھی وہی اسٹانس لیتی ہے اور پھر پی ٹی آئی بھی ان کے ساتھ ہوتی ہے، تو ایک سیاسی عدم استحکام میں یہ نیشنل ایکشن پلان مجھے خاصا کمزور ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ مجھے اگر سیاسی استحکام نہیں رہا تو اس ایکشن پلان میں کافی ایسی، جب عمل درآمد کے مرحلے میں آئے گا تو اس میں بہت سی دشواریاں اگر آپ اجازت دیں مظہر، جسٹ بریفلی سوری ٹو انٹرپٹ یو، قطع کلامی معاف، سیاسی عدم استحکام کے اوپر بات کریں گے بیکاز انڈاؤٹڈلی یہ بڑے منفی طور پہ اثر کر سکتا ہے اس پورے ایکشن پلان کو۔ ہمارے ساتھ آسما جہانگیر صاحبہ بھی موجود ہیں، سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کی سابق صدر بھی رہ چکی ہیں، سینئر وکیل ہیں، دوران سفر ہیں، اس لیے جلدی سے ان سے بات کر لیتے ہیں۔ آسما جی السلام علیکم، بہت بہت شکریہ۔ آسما جی، یہ بل تو آج پاس ہو گیا، قانون بن چکا ہے، اس کے تحت صرف وہی مقدمات چلیں گے جس کا فیصلہ حکومت کرے گی، یہ آج وزیر اعظم صاحب ریٹریٹ کر رہے تھے، اس سے کوئی سکون پہنچتا ہے آپ کو؟ are your apprehensions at ease at all؟ دیکھیں، بات سنیں، مہر پارلیمنٹ نے کیا اور یہ ہمارے الیکٹڈ رہنما ہیں۔ میں ایک بات ضرور کہوں گی کہ یہ اس قسم کی ترمیم نہیں ہے کہ بغیر سوچے بغیر ڈیبیٹ کیے یہ کر دی گئی ہو، اور خود جو ممبران ہیں پارلیمنٹ کے، ان کا یہ کہنا تھا کہ انہوں نے ایک کڑوا گھونٹ پیا ہے۔ ڈیبیٹ ہوئی، پارلیمنٹ کے اندر ہوئی، باہر ہوئی، تو ان کو بھی اس کے اثرات کا اندازہ ہے۔ میرے اپنے حساب سے اس کے اندر they will have to pay، ایک بہت بڑی ان کو سیاسی پرائس پے کرنی پڑے گی، اور ان کو بھی اندازہ ہے کہ ان کو یہ قیمت ادا کرنی پڑے گی۔ مگر کیونکہ پارلیمنٹ نے کیا، سوچ کے کیا، ڈیبیٹ کر کے کیا، سب کی بات سن کے کیا، ہم لوگوں نے بھی ڈیبیٹ کی، سب نے آج ٹیلی ویژن پہ بھی تبصرے کیے۔ اب اس سے زیادہ بڑی حماقت تب ہوگی اگر ہم جا کے بار بار جو آئین میں ترمیم ہے اس کو ہم سپریم کورٹ کو کہیں کہ آپ اس کو رد کر دیں، کیونکہ سپریم کورٹ کو محافظ بنانا پارلیمنٹ کے اوپر آئین کا، میں سمجھتی ہوں یہ اس سے بڑی سیاسی جو ہمیں قیمت ادا کرنی پڑے گی، وہ اس سے بڑی ہوگی کہ ہم سپریم کورٹ کو پارلیمنٹ سے اوپر جو ہے کھڑا کرتے ہیں۔ مگر اس کا تو ابھی کوئی خدشہ موجود نہیں ہے نا، اسی لیے آئینی خبر دے رہے تھے۔ باقی چیزیں جو زیادہ ضروری ہیں وہ بھی ساتھ ساتھ کریں، اور 2 سال بعد آپ کے سامنے نتیجے آ جائیں گے۔ اچھا، ایک وضاحت کیجئے گا، کس قسم کی سیاسی قیمت چکاتے آپ کو نظر آ رہے ہیں سیاستدان؟ دیکھیں، پہلی بات یہ ہے کہ آپ نے آدھی چیز ملٹرائز کر دی، جو ملک کا اور جمہوری نظام کا ایک بہت بڑا، جس کو آپ کہتے ہیں ریڑھ کی ہڈی ہوتی ہے، وہ اس کا انصاف کا سسٹم ہوتا ہے، وہ آپ نے کہہ دیا ایک طریقے سے، چاہے اسٹریٹ وے یا پھیر پھیر کے، کہ وہ تو ہم سے چلا نہیں، وہ تو فوج کو دے دیں۔ کل پھر یہ بھی ہے کہ ہمارے سے کرپشن بھی نہیں چلی ہے، کرپشن کی اکاؤنٹیبلٹی، تو کیا پارلیمنٹ جو ہے کرپشن کی اکاؤنٹیبلٹی بھی فوج کو دے گی؟ بہرحال یہ سوالات ہیں، مگر یہ آپ نے کر دیا۔ دوسرا، ہم نے جو آئین تصور کیا تھا اور جو آئین بنا تھا، جو اس کے یہ ایک ڈھانچے تھے کہ فیڈریشن ہوگی، ایگزیکٹو کا کیا کام ہوگا، عدلیہ کا کیا کام ہوگا، پارلیمنٹ کا کیا کام ہوگا، اس کی نفی ہوئی ہے۔ اسی لیے میں کہتی ہوں کہ اگر آپ جو پارلیمان نے کیا ہے وہ اگر سپریم کورٹ کہ ہم اس کو ہٹا دیں گے اور ہم پارلیمنٹ سے بھی زیادہ سوورن ہیں، تو پھر ڈبل نفی ہوگی اور ایک اور قیمت ہمیں ادا کرنی پڑے گی۔ تیسری بات یہ ہے جو سب سے ضروری بات ہے کہ اگر میں لڑی ہوں ایک دشمن کے ساتھ اور میری یہ ڈیوٹی ہے، میں فوج ہوں، اس کے ساتھ میں اس دشمن کو ٹرائی بھی کروں اور اس دشمن کو میں سزا بھی دوں، تو میں نے تو کنٹروورشل ہونا ہی ہونا ہے۔ اس وقت ہمیں ضرورت تھی کہ لاسٹلی آسما آئی وانٹ ٹو نو، بیکاز اس پوری ایشو کے اندر آج مولانا فضل الرحمان صاحب نے سیکولر پاکستان کی سازش کی بو بھی سونگ لی۔ آپ کو لگتا ہے کہ یہ کسی کوئی بڑے ایشو کا بڑا ایشو تو نہیں بننے جا رہا کہ اب آپ دیکھ رہی ہیں ایک مذہبی ٹچ ڈال دیا اس پورے ایشو کے اندر؟
देखिए मौलाना साहब को होता है, काश के सेकुलर जो भी 1.5 पसली के लोग हैं इस मुल्क में, उनमें इतनी ताकत हो, वो तो आपस में ही नहीं मिलके बैठ सकते। ये क्या सेकुलर साजिशें होनी, ये सबको पता है। मगर ये जरूर है कि यहाँ पे एक डिस्कॉर्ड जरूर होगा, और हर मिलिट्री जो भी होती है अदालत, उसमें कभी इंसाफ की तवक्को नहीं होती, इस पे बड़ी क्रिटिसिज्म होगी, बड़ी लेबे होगी। इसके लिए हमें तैयार रहना चाहिए। हमने आंखें खोल के किया, ये इस तरह थोड़ी है कि हमने मंजूर है आंखें बंद करके किया। बाकायदा हमें बताया गया भाई आप फलां से शादी करें, इतना हक महर है, ये होगा वो होगा, और हमने 3 दफा कबूल किया इस बात को। बहुत बहुत शुक्रिया। आसमा जहांगीर साहब हमारे साथ मौजूद थी। सलमान, आप बताइएगा, आपने आसमा के तहफुजात भी सुने, कहती है एक सियासी कीमत जो है वो पे करनी होगी, मगर जो मजहर पॉइंट आउट कर रहे थे, सियासी अदम इस्तेकाम जो है उनको नजर आ रहा है अब, बिकॉज जमात इस्लामी और JUIF अलहदा हो गए हैं, और जो उसके बाद मौलाना साहब के कॉमेंट्स भी सामने आए। टू बिगिन विद, पहले आपको लग रहा है कि ये पूरी तरमीम जो है, आईनी तरमीम जो लाई गई है, इसके अंदर कुछ कॉन्ट्रडिक्शंस हैं या ऐसी कोई नुकात हैं जिसके ऊपर आपको एज ए लॉयर कोई इबाम है? इसमें देखें, जो इसमें यह कहा गया, कतई नजर जमात इस्लामी और JUI का नुक्ता नजर क्या है, बिल्कुल एक वकील के तौर पे जब मैं इस कानून को उठा के देखता हूं, तो इसमें जिस तंजीम के हवाले से मिलिट्री कोर्ट्स को ताकत दी गई है, जो रिस्ट्रिक्शन दी गई है, समात का इख्तियार दिया गया है, उसके हवाले से यह लिखा है टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन और ग्रुप यूजिंग द नेम ऑफ रिलीजन और अ सेक्ट, यानी कि तमाम दहशतगर्दों में सिर्फ वो दहशतगर्द जिनके हवाले से यह तयन किया जाएगा कि वो किसी मजहबी बुनियाद पे या फिरका वाराना बुनियाद पर दहशतगर्दी करते हैं, सिर्फ उन्हीं को इन अदालतों के सामने ले जाया जाएगा और उन्हीं को सजा देने का इख्तियार होगा इन अदालतों को। अब कानूनी तौर पे इससे जो झगड़ा पैदा होगा कि प्रोसिक्यूशन को अदालत के सामने 2 चीजें साबित करना होंगी। पहली ये कि ये शख्स किसी मजहबी तंजीम या फिरका वाराना तंजीम का मेंबर है, और दूसरी ये कि इसने दहशतगर्दी की है। होना तो ये चाहिए था कि इस माहौल में जब हम दहशतगर्दी को खत्म करना चाहते हैं और हम जल्दी मुकदमात को चलाना चाहते हैं, सिर्फ दहशतगर्दी पर तवज्जो मरकूज होती। अब 2 बहसें चलेंगी अदालत के सामने, मिलिट्री कोर्ट के सामने, कि क्या ये उस तंजीम का मेंबर है, और अगर है तो क्या इसने दहशतगर्दी की है या नहीं की। तो प्योरली एज ए लॉयर कानूनी तौर पर मुझे ये चीज कुछ मुश्किल सी नजर आती है, और इस पर एतराज भी उठेगा। देखिए, जो आईनी यानी लसानी और लाकाई अज़बियत जो है वो इसके अंदर जुर्म नहीं, मिलिट्री कोर्ट के सामने नहीं लाई जा सकती। सोशल लिबरेशन फ्रंट हो जाए, आपके कराची की अमन कमेटी हो जाए, बलोचिस्तान के गिरोह हो जाए जिन्होंने दहशतगर्दी की, तो उनको एक बहस होगी ना कि क्या ये शख्स मजहब की बुनियाद पे कर रहे हैं। ये बड़ी अजीब बात है कि आप किसी के दहशतगर्दी करने के मुहर्रिकात को पहले जांचेंगे और फिर फैसला करेंगे कि ये शख्स जो है इस अदालत में जाए या उस अदालत में जाए। तो ये एक मेरे लिए बतौर वकील एक बहुत ये कम्बरसम सी चीज है कि एक गुंजल है ये। और अब अगर सलमान मैं आपसे पूछूं, बहैसियत एक बेदार शहरी मौलाना फजल रहमान साहब का कहना कि ये सेक्युलर पाकिस्तान बनाने की एक साजिश है, फिर आप क्या कहें? देखिए, ये तो इनको एक चीज नजर आती रहती है, हर जो इंसान दोस्ती की बात की जाए उसको ये सेक्युलरिज्म से ताबीर करते हैं। तो ये तो इनका खदशा मेरा ख्याल है एक काबिल बिल्कुल गौर नहीं है। मैं प्योरली इसको बतौर वकील ये कहता हूं कि तमाम दहशतगर्दी को अगर हमने ये फैसला कर ही लिया है, बुरा फैसला किया है कि दहशतगर्दों को हमने मिलिट्री कोर्ट्स के सामने लाना है, तो फिर तमाम दहशतगर्दों को मिलिट्री कोर्ट्स के सामने लाएं। मैं अपने तौर पे बतौर वकील, बतौर शहरी समझता हूं कि मिलिट्री कोर्ट नहीं बनने चाहिए, लेकिन अगर पार्लियामान ने अक्सरियत से बल्कि कंसेंसस से फैसला किया है, अवाम की ताईद पार्लियामान को हासिल है कि ये मिलिट्री कोर्ट होने चाहिए, तो फिर ये तफरीक मैं समझता हूं मसाइल को जन्म देगी। आइंदा लोग अदालतों में जाएंगे, इस पर ये एक एतराज उठेगा कि डिस्क्रिमिनेशन है। आइन का आर्टिकल 25 ये कहता है कि आपने किसी से गैर मसावी सलूक नहीं करना, तो इस पर एक बहस छिड़ जाएगी। और ये भी आप देखिए कि जो आइन में तरमीम की गई है उसमें बुनियादी हुकूक को खारिज नहीं किया गया। इन अदालतों के सामने जब लोग पेश होंगे तो उनको यह हक हासिल होगा कि वो अपने बुनियादी हुकूक के तहफ़्फ़ुज़ के लिए हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट की तरफ जाएं, पिटिशनें करें। तो ये एक बहस छिड़ेगी हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्टों के सामने, कतई नजर इससे कि हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट इस तरमीम को आईनी या गैर आईनी। एक फैसला तो नासिर उल मुल्क की सदारत में कायम एक बेंच ने भी दिया था ना अब्दुल बासित केस में।
اس کے اوپر غور کریں گے سلمان. جسٹ بریفلی ایک وقفہ لے لوں مولانا صاحب, ایک وقفے کے بعد اس کے اوپر بھی وضاحت چاہیے. اور پھر سر آپ سے بھی پوچھنا ہے مولانا صاحب کہ آج یہ کہہ تو دیا کہ دہشت یہ ترمیم کے جو یہ بل ہے اس کے لب و لہجے کی وجہ سے قوم تقسیم ہوگی. سر یہ آپ کی جماعت نے جو آج بیان دیے ہیں کیا اس سے کوئی تقسیم آئے گی؟ اس کے اوپر ذرا بریک لے لیں, پھر بریک کے بعد آپ سے پوچھتے ہیں, بیکاز بہت سے لوگ کہہ رہے ہیں کہ اس کے اندر ہپوکریسی, منافقت بہت ہے جو آپ نے آج سٹینڈ لیا ہے. آفٹر ویری شارٹ بریک. واپس آنے کا شکریہ. مولانا عطا الرحمان صاحب بتائیے گا اخلاقی جرت کیوں نہیں تھی جمعیت العلماء فے میں کہ آپ آج جاتے اندر اور ووٹ خلاف دیتے ووٹ؟ یہ تو سٹیپ 1 ہے. ویسے I would go even further sir, میں پیچھے جاؤں گی, میں کہوں گی کہ اندر بیٹھ کے کیوں ہاں کر دی, کیوں مشترکہ اعلامیہ جاری ہوئے, ساتھ کھڑے ہوئے, مسکرائے, ساتھ پریس کانفرنسیں کی اور پھر بعد میں آ کے بھی تبدیل کیا موقف. سر اس کو منافقت کہہ رہے ہیں لوگ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ماہر بخاری صاحبہ, سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ ایک انتہائی افسوسناک واقعہ جو پشاور میں ہوا, لیکن ان بچوں کی شہادت اور خون کی وجہ سے ایک قومی قیادت یکجا ہوئی, بلکہ پوری قوم یکجا ہوئی, اور ہمیں امید ہو گئی کہ شاید اب ہم اس صورتحال سے نکل جائیں گے اور قومی وحدت پیدا ہو جائے گی. لیکن جب اس کا پلان تیار کرنے لگے اور ہم اسی خواہش کے ساتھ حکومت کے ساتھ جانے کے لیے, ان حالات میں قوم کے ساتھ جانے کے لیے جمعیت علماء اسلام بھی راضی تھی, لیکن جب بات بنی کہ فوجی عدالتیں ہونی چاہیے اور اس کے لیے آئین میں ترمیم ہونی چاہیے, تو یہ کڑوا گھونٹ بھی جمعیت علماء پینے کو تیار ہو گئی تھی کہ چلو ایک وقت کے لیے اور ایک مخصوص حالات میں اگر یہ گھونٹ بھی پیا جاتا ہے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے. لیکن صورتحال یہ تھی کہ اس میں کچھ چیزوں پر جمعیت علماء اسلام کو تحفظات ضرور تھے, اور جمعیت علماء اسلام نے اس بات کی وہاں اندر بھی وضاحت کی ہے اور باہر پارلیمنٹ میں بھی وضاحت کی ہے, پریس کے سامنے بھی وضاحت کی کہ ہمیں ان چیزوں پر تحفظات ہیں. ان تحفظات کے بعد انہوں نے ہمارے سامنے وہ مسودہ رکھا اور ہم نے اس میں پوائنٹ آؤٹ کیے کہ یہ چیزیں آپ کو جامعیت سے ایک نفرت کی طرف لے جائیں گی, اور جو قانون آپ بنانے جا رہے ہیں اس میں یکسانیت نہیں ہوگی, تفریق پڑے گی, تقسیم پڑے گی, اور ایک طبقے کو آپ ٹارگٹ کر رہے ہیں. طبقے کو ٹارگٹ نہ کریں, ایک مسلک کو یا ایک مذہب کو ٹارگٹ نہ کریں. تمام لسانیت ہے, قومیت ہے, علاقائیت ہے, جتنی بھی دہشت گردی ہے, سب کو اس میں شامل کیا جائے. لیکن ہمارے ساتھ مذاکرات ہوئے. آج صبح بھی ناشتے کے وقت میں اسحاق ڈار صاحب, پرویز رشید صاحب, یہ جمعیت علماء کے پاس آئے, بیٹھے, باتیں ہوئی, اور ہم نے وہاں پر اپنے پارلیمانی پارٹی کے اجلاس کو بلایا پارلیمنٹ کے اندر. ایک طرف اسحاق ڈار صاحب اور ہمارے ضیاء الحق صاحب کے پر اعجاز الحق صاحب, یہ ہمارے وہاں چیمبر میں آئے مولانا کے پاس, اور دوسری طرف پارلیمنٹ میں مسودہ بھی پیش ہو گیا, اس کی حمایت بھی لیں گے. تو یہ پالیسی ہمیں سمجھ نہیں آتی کہ ایک طرف آپ مذاکرات کریں ایک پارٹی کے ساتھ, آپ ایک پارٹنر کے ساتھ ان کو وہ کریں, اور دوسری طرف کا درجہ تو آپ کو کبھی نہیں ملا نا, ہمیشہ سے یہ الگ بات ہے. لیکن اگر ہم ایک کڑوا گھونٹ پینے کے لیے جا رہے ہیں اور ان کے تو کم از کم چند سوالات ہیں. ایک تو یہ بتائیے کہ آج خیر بہرحال یہ مظہر عباس صاحب کا پوائنٹ تھا کہ آپ جاتے آج اسمبلی میں اور ووٹ اس کے خلاف دیتے, آپ نے نہیں دیا. مگر چلیں آگے بڑھتے ہوئے, سر کل مولانا فضل الرحمان صاحب نے یہ بھی کہا کہ 90% جو باقی میجورٹی مدارس ہیں ان کے خلاف ایک نامعلوم FIR کٹوانے کے مترادف ہے یہ بل. سر میری معلومات کے مطابق جو پچھلے جمعے کو آل پارٹیز کانفرنس ہوئی تھی, مولانا صاحب کو برملا سب کے سامنے بتایا گیا تھا کہ وہ لسٹ تیار ہے 10% مدارس کی جس کے اوپر شک و شبہات ہیں, جس کے حوالے سے ہمارے پاس کچھ پروفز ہیں, ایجنسیز کے پاس بھی. وہ لسٹ آپ کو پہنچائی گئی تھی, بتایا گیا تھا, دکھائی نہیں گئی تھی, بتایا گیا تھا ہمارے پاس موجود ہے. تو کیوں پھر مولانا صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ نامعلوم FIR کٹوانے کے مترادف ہے؟
آپ نہیں چاہتے کہ ایسے مدارس اگر جو دیکھیں ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے اگر کوئی ایسے مدارس ہیں ان کو پوائنٹ آؤٹ کیا جائے، یہ تو ہم رونا رو رہے ہیں، لیکن 10% کو اگر اس نیت سے رکھا جاتا ہے کہ 10% مدارس خراب ہیں تو معنی یہ ہے کہ 100% مدارس کے اوپر جہاں ہاتھ ڈالیں گے وہ 10% میں آئے گا، تو اس منافقت سے ہٹا جائے۔ نہیں مجھے سمجھ نہیں آئی آپ نے کیا کہا ہے؟ یعنی میں کہہ رہا ہوں کہ 10% رکھا جاتا ہے کہ یہ 10% مدارس خراب ہیں، معنی کیا ہے؟ یعنی پورے 100% جہاں بھی کوئی خرابی نظر آئے گی، جہاں کسی کو پکڑنا ہوگا، جہاں جس مولوی پر ہاتھ ڈالنا ہوگا، جس مدرسے پر ہاتھ ڈالنا ہوگا، اس کو کہہ دیں گے کہ اچھا آپ کو ڈر ہے کہ مس یوز ہو سکتا ہے؟ یقیناً ہوتا ہے، ہمارے ملک میں کہاں قانون مس یوز نہیں ہوا؟ مگر اس کا تو کوئی حل نہیں ہے نا، اگر نیتوں پہ ہی شک ہو تو پھر تو کوئی حل نہیں ہے، پھر تو آگے بڑھ ہی نہیں سکتے۔ نیتوں پر شک نہیں ہے، لیکن اگر آپ بات اس طرح کریں گے، دائی صاحب کو یہ ڈر تھا کہ ملٹری کورٹس میں کہیں مجھے اور نواز شریف صاحب کو ہی نہ اندر کر دیا جائے، اب آپ کو بھی یہ ہے کہ اس 10% کی نظر افزا بھی نہ ہو جائے۔ میں عرض کروں گی، دیکھیں آج پارلیمنٹ کے اندر ووٹنگ ہوئی، میں کہ پورے پارلیمنٹ کا ہر شخص اس کا ضمیر اس کو ملامت کر رہا ہے کہ اس نے ووٹ کیوں کاسٹ کیا، اور اس کا اظہار رضا ربانی صاحب نے کیا روتے ہوئے کیا کہ آج پہلی مرتبہ میں اپنے ضمیر کے خلاف جا رہا ہوں، لیکن پارٹی نے مجھے حکم کیا ہے اور اس کے بعد اب میں فیصلہ کروں گا، رونے لگے۔ تو یہی پورے پارلیمنٹ کے تمام ممبران کی صورتحال ہے، لیکن کچھ ضمیر ایسے ہوتے ہیں جو سوئے ہوتے ہیں، ہم ان کے بارے میں کچھ نہیں کہہ سکتے، لیکن اگر جمعیت علماء اسلام جو ہے اس کو خدا نے بچایا ہے، ہم تو اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں کہ اس موقع پر اللہ تعالیٰ نے جمعیت علماء اسلام کو بچایا ہے اس ووٹ سے اور پارلیمنٹ کے اندر جانے سے۔ اور اچھا مظہر مجھے یہ بتائیے گا کہ گو کہ مولانا صاحب کی اس بات میں وزن ضرور ہے کہ دہشت گردی کو آپ مذہبی اور غیر مذہبی بنیادوں کے اوپر ڈیفرینشیٹ شاید نہیں کر سکتے، یہی پوائنٹ ابھی سلمان بھی میک کر رہے تھے کہ بھئی آپ بس کچھ چند بنیادوں کے اوپر ڈیفینیشن اگر آپ کر دیں اس کی تو پھر اٹس ناٹ فیئر، باقی بھی بہت سے جو ایسے گروہ ہیں جو ریاست کو چیلنج کر رہے ہیں ان کو بھی زمرے میں آنا چاہیے۔ مگر یہ بات جو ابھی مولانا عطا الرحمان صاحب نے کہی کہ وہ 10% کے نام پہ کہیں باقی مدارس کے اوپر بھی شب خون نہ مار دیا جائے، اس میں آپ کتنا وزن دیکھتے ہیں اس دلیل میں؟ دیکھیے بات مولانا کی درست ہے، اور چیز یہ ہے کہ ماضی میں یہ ہوتا رہا ہے، آپ کلیسیفائیڈ کریں، ٹیررزم کو بھی کلیسیفائیڈ کریں۔ آپ نے اس ملک میں 60 تنظیموں کو کالعدم قرار دیا گیا ہے، تو وہاں سے آپ شروع کرتے، جب آپ کسی کو کالعدم قرار دے رہے ہیں تو اسی بنیاد پہ قرار دے رہے ہیں کہ وہ دہشت گردی کر رہی ہے، تو اس کو کلیسیفائیڈ کرتے کہ ہم ان 60 تنظیموں کے خلاف کارروائی کرنے جا رہے ہیں۔ پھر دوسری بات یہ کہ کچھ لڑائیاں علاقائی بنیادوں پہ لڑی جا رہی ہیں، کچھ شورشیں علاقائی بنیادوں پر ہیں، اور کچھ لڑائی ایسی ہے جو پورے ملک میں لڑی جا رہی ہے اور ملک سے باہر بھی لڑی جا رہی ہے، اس کو بھی کلیسیفائیڈ کرتے آپ۔ تو اصل میں اس چیز کو کلیسیفائیڈ نہیں کیا اسی وجہ سے۔ اور میں یہ بھی بات مانتا ہوں کہ دیکھیں دہشت گردی صرف دہشت گردی کے حوالے سے اگر آپ مدرسہ ریفارمز کی بات کرتے ہیں تو انتہا پسندی مدرسوں سے زیادہ یونیورسٹیز اور کالجز میں پائی جا رہی ہے اس وقت۔ آپ کو یاد ہوگا کہ کچھ سالوں پہلے خورشید شاہ واز ویری کلیئر، آج انہوں نے کہا کہ چاہے دہشت گرد مدرسے سے آئے یا گرامر سکول سے کوئی رعایت نہیں بخشی جانی چاہیے۔ سر مگر میرا تو سوال صرف اتنا ہے کہ جس طرح آج ہماری مذہبی جماعتیں کہہ رہی ہے پولیٹیکل پارٹیز کہ ہمارا دامن پاک ہے دہشت گردی سے، کوئی لینا دینا نہیں ہے، مہر یہ جو جب ایک یہ موقف ہے تو پھر اس کے بعد پھر ڈر کس بات کا؟ آپ کہیں کہ آئے کھلے، آپ لسٹ شائع کریں، ان کو پبلک کریں، جس پہ شک و شبہات ہے آئیے ادھر کلیئرنس لیجیے، ادھر لوگوں سے پوچھیں کہ کون کون سا بچہ پڑھایا جا رہا ہے، کیا پڑھایا جا رہا ہے، اسے کہاں سے آیا ہے، کون سے ٹیچرز ہیں، فنڈنگ کہاں سے آ رہی ہے، what's wrong sir؟ پھر ڈر کیسا؟ نہیں دیکھیے مہر، یہ بالکل میں وہی بات کہہ رہا ہوں کہ آپ نے کلیسیفائیڈ کیوں ہوئی ہے نا 60 تنظیمیں، کہ یہ تنظیمیں وہ ہیں جو دہشت گرد تنظیمیں ہیں، دہشت گردی میں ملوث ہیں۔ آپ ان 60 تنظیموں کے خلاف کارروائی سے شروع کرتے آپ، اور اس میں ساری چیزیں آ جاتی ہیں آپ، اور اس میں آپ نے جب یہ نہیں کیا تو اس سے ڈیفیکلٹ۔ دوسرے یہ کہ مولانا صاحب یہ نہ کہیں کہ ہم اس سے بچ گئے ہیں، کیونکہ آپ نے اس کی مخالفت میں ووٹ نہ دے کے دراصل آپ نے اس کے حق میں بات کی ہے، لہذا یہ نہیں ہوتا جب آپ ایبسٹینشیا میں جاتے ہیں تو اس سے مراد یہ نہیں ہوتی، آپ نے اس کی مخالفت بھی نہیں کی، آپ نے اس کی حمایت بھی نہیں کی، لہذا کل اگر آپ کی یہ باتیں مان لی جاتی جو آپ کہہ رہے تھے تو پھر تو آپ اس بل کی حمایت کرتے۔ رضا ربانی صاحب کا آبجیکشن اس سے بالکل مختلف تھا، آپ ملٹری کورس کی مخالفت نہیں کر رہے تھے،
رضا ربانی ملٹری کورٹس کی مخالفت کر رہے تھے. لہذا آپ کا جو آبجیکشن ہے اور جو رضا ربانی کا آبجیکشن ہے اس میں بہت فرق ہے. سلمان بھائی میں بالکل میں اس میں آپ کے ساتھ ایگری ہو جاؤں گا کہ ہم نے گورنمنٹ کے ساتھ، ہم نے پارلیمنٹ کے ساتھ، ہم نے سیاسی قیادت کے ساتھ یکجہتی کا اظہار کیا تھا، اور کسی حد تک ہم نے ملٹری کورٹس کو وہاں پر، یہ میں بار بار کہہ رہا ہوں کہ یہ گھونٹ اور یہ گناہ ہم کرنے کے لیے تیار ہو چکے تھے. لیکن اس صورتحال میں کہ آپ دیکھیں ایکشن پلان میں انہوں نے جو لفظ صرف ایک مدارس کا اس میں ہے، ہم نے ان سے گزارش کی کہ لفظ مدارس کو کاٹ دیں اور اس میں کہیں کہ تعلیمی انسٹیٹیوٹ جتنے بھی ہیں، ایجوکیشنل انسٹیٹیوٹ جتنے بھی ہیں سب کو ڈال دیں، پھر ہمیں کوئی اعتراض نہیں. یہ بات درست ہے، یہ بات درست ہے. ہمیں یہ بھی وہ تھا کہ اس آئین میں، اس آئین کے اندر جب آپ آئین بنا رہے ہیں تو آئین میں ایک خاص طبقے کو یا ایک خاص چیز کو ٹارگٹ نہیں کیا جاتا، آئین کو وسعت دی جاتی ہے، آئین کو کھلا کیا جاتا ہے کہ اس میں کسی خاص طبقے کے خلاف یہ احساس پیدا نہ ہو. اب یہ جو آئین پاس ہوا ہے یا یہ جو ترمیم پاس ہوئی ہے، اس سے آپ نے وہ احساس پیدا کر دیا ہے کہ یہاں ملک میں مذہبی طبقہ ایک الگ ہے جو دہشت گردی کر رہے ہیں، اور لبرل طبقہ یا وہ طبقہ جو دہشت گردی میں نہیں آتا وہ الگ ہے. تو منافرت کی دیوار آج کی اس ترمیم کی وجہ سے بنیاد ڈال دی گئی ہے، دو طبقے بنا دیے گئے ہیں، دو تقسیمیں کر دی گئی ہیں. ہمیں اس چیز پر اعتراض ہے کہ یہ نہیں ہونا چاہیے. ہم پچھلے 10-15 سال سے اس چیز کا ٹارگٹ ہے، ہم نے مدرسوں کو بچانے کی کوشش کی دہشت گردی سے. سر ایک وقفہ لے لوں مگر مولانا صاحب یہی سوال یہی ہے کہ یہ مولانا کا اختلاف مدارس کو بچانے کے لیے تھا یا اپنا ووٹ بینک بچانے کے لیے؟ نہیں، ایک وقفہ لے لوں اس کے اوپر سر غور و فکر کریں. خواجہ اظہار الحسن بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. قائد تحریک الطاف بھائی نے بہت سراہا ہے اس بل کو اور کہا ہے کہ الحمدللہ بڑا زبردست یہ ایک مثبت پہلا قدم لیا ہے. وہ پہلا قدم جس کو مولانا فضل الرحمان صاحب وداؤٹ منسنگ اینی ورڈز کہہ رہے ہیں کہ اس قانون کو سیکولر پاکستان بنانے کے لیے استعمال کیا جائے گا، یہ سازش ہے. ایک وقفے کے بعد واپس آنے کا شکریہ. ویلکم ونس اگین ٹو نیوز آئی. سلمان صاحب پہلے تو وضاحت کر دیجئے گا، آسما صاحبہ بھی یہ کہہ رہی تھیں کہ یہ سپریم کورٹ کا بھی ابھی کردار اس کے اندر باقی ہے. سر عبد الباسط کیس کے اندر تو یہ وضاحت دی تھی سپریم کورٹ نے کہ ملٹری کورٹس کے حوالے سے اگر کوئی ایسا فیصلہ کیا گیا جس کے اوپر کچھ ایشوز ہوئے، انہوں نے وضاحت کی ہے ایگزیکٹلی کہ اگر بدنیتی ہو، حدود سے تجاوز ہو، ضابطوں کی خلاف ورزی ہو اور رنگین مشق پر ہو تو مداخلت کرنے کا حکم صادر کیا تھا. سر آپ کو لگ رہا ہے کہ ابھی بھی اس سیاست کے اندر کہیں سپریم کورٹ کا بھی کردار آئے گا اور دو سطحوں پہ آئے گا؟ ایک تو اس آئینی ترمیم کو بذات خود چیلنج کیا جائے گا، میری دانست میں لوگ تیار ہیں چیلنج کرنے کو، اور اس وقت ایک بڑا مرحلہ ہوگا سپریم کورٹ کے سامنے کہ کیا سپریم کورٹ اپنے آپ کو پارلیمان کے اوپر لے جا کر اس آئینی ترمیم کو رد کرنے کی جو گزارش ہے یا التجا ہوگی اس کو سنے گا اور اس قابل سمجھے گا کہ اس کو قبول کریں گے. ایک بہت ہی نازک بات ہے کیونکہ عام طور پہ ساری دنیا میں مروجہ قانون یہ ہے کہ آئینی ترمیم کو عدالت رد نہیں کر سکتی. آئین کے تحت بنے قانون کو تو اس بنیاد پہ رد کیا جا سکتا ہے کہ وہ آئین سے متصادم ہے، لیکن آئینی ترمیم جو ہے وہ سوورینٹی کا سب سے بڑا اظہار ہے، اور اگر پارلیمان آئینی ترمیم نہیں کر سکتی اور آئینی ترمیم کا اختیار بھی بالآخر سپریم کورٹ کو ہے تو یہ ہمارے نظام میں ایک بہت بڑا بھونچال ہوگا. ایک تو یہ سطح ہے جہاں سیاست میں عدالت کا ایک کردار آ سکتا ہے. دوسری سطح وہ ہے کہ جب ان عدالتوں کے سامنے لوگ پیش ہوں گے، چونکہ بنیادی حقوق ختم نہیں کیے گئے، وہ کہہ سکیں گے کہ ہمارے خلاف مقدمہ بدنیتی کی بنیاد پہ بنایا گیا ہے، غیر مساوی طریقے سے بنایا گیا ہے، یہ شہادت جو پیش کی گئی ہے وہ بالکل ناکافی تھی، اس شہادت پر کوئی ذی شعور مجھے سزا نہیں دے سکتا، اور معاملات پھر ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ کی طرف جا سکتے ہیں. لہٰذا عدالت کا رول، عام عدالتوں کا ہماری رول ابھی ختم نہیں ہوا. چلیں یہ بھی دیکھنا پڑے گا. خواجہ اظہار الحسن صاحب مجھے یہ بتائیے گا، آج قائد تحریک الطاف حسین صاحب کہہ رہے تھے بڑا خوش آئند یہ بل پاس ہوا ہے اور بڑے خوش تھے اس حوالے سے، انہوں نے بیان بھی دیا. سر مگر مولانا صاحب کا کہنا ہے کہ یہ قانون جو ہے سیکولر پاکستان بنانے کے لیے ایک سازش ہے اور سیکولر ذہن کے لوگ دہشت گردی کے خلاف جنگ نہیں لڑ سکیں گے. اتنے ایکسٹریم موقف. مسئلہ یہ کہ یہ قانون سب سے پہلے جو پاس ہوا ہے اس پہ تمام میجورٹی پاکستان کی سیاسی جماعتیں اور ساتھ ساتھ افواج پاکستان
اور ہمارے انٹیلیجنس ادارے بھی ایک پیج پر ہیں. اور یقیناً ہم نے بائی پالیسی بحالت مجبوری ان تمام اسٹیٹسٹک کی بنیاد پر جو ماضی میں ہوتے رہے ہیں ہمارے ساتھ، اور جس میں خاص طور پر افواج پاکستان کی جو شہادتیں اسلام کے نام پر ہوئی ہیں، جس طریقے سے ان کو ہماری فوج کو جس طریقے سے جنہوں نے اسلام کے ٹھیکیدار بنے ہوئے جس طریقے سے انہوں نے ان کو نشانہ بنایا ہے، اور پھر ان معصوم بچوں کو یہ کہہ کر کہ یہ بڑے ہوں گے اور بڑے ہو کر اسی فوج میں جائیں گے جو کہ پاکستان کی فوج ہے، اور جس طرح آپ کی ریاست کو دھتکارا گیا، جس طرح آپ کے آئین سے تصادم ایسے بیانات دیے گئے اور الزامات ان کو اون کیا گیا. میں پوچھنا چاہتا ہوں ملا فضل اللہ کون تھا؟ میں پوچھنا چاہتا ہوں تحریک طالبان آخر کس کا نام لے کر کام کر رہی ہے؟ صوفی محمد نے بھی تو اسلام کا نام بلند کیا تھا، اسامہ بن لادن بھی اسلام کے ہیرو تھے. تو بہت سارے لوگ جو ان کے آج بھی پاکستان کے اندر موجود ہیں، جو نہ ان کو جو افواج پاکستان کو شہید کہتے ہوئے کتراتے ہیں اور ان کو شہید کہتے ہیں، جنہوں نے آرمی کے فوجیوں کے سروں سے فٹ بال کھیلی ہے، آج بھی ان کے ہمنما موجود ہیں. کچھ ان کے دفاتر کھولنے کی بات کرتے ہیں، کچھ مذاکرات کرنے کی بات کرتے ہیں، کچھ ان کی آئیڈیالوجی کو علل اعلان سپورٹ کرتے ہیں. تو بھائی دہشت گردی ہوئی اسلام کے نام پر ہے نا، تو ذمہ داری تو یہ ہوتی کہ یہ تمام ہمارے بزرگ حضرات، تمام مذہبی رہنما آگے بڑھ کر اس چیز کو ڈسون کرتے کہ جناب یہ اسلام کا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے، اور اس ریفارم کو سپورٹ کرتے. میرا ایک اور بات کروں گا، اس پورے معاملے میں موٹیو کیا ہے؟ اس پورے معاملے میں موٹیو یہی ہے نا کہ وہ اسلام کے علمبردار ہیں اور پاکستان کی ریاست، آئین، قانون، فوج، حکومت یہ عالم اسلام کے خلاف ہے، منافی ہے. تو انہوں نے تو اپنی شریعت کی تشریح بھی کئی بار کی. پھر آخر میں ایک بات یہ بھی کہوں گا کہ جو مدرسوں کا ذکر ہے، دیکھیے پوری دنیا جانتی ہے کہ آپ پڑوسی ممالک کی پراکسی وار پاکستان میں لڑ رہے ہیں. ایک مدرسوں کے آپ کو میں کچھ اکاؤنٹ اگر کراچی میں موجود مدرسوں کے اکاؤنٹ دوں تو ملینز آف ڈالر ان کو ایڈ کی صورت میں ریسیو ہوتے ہیں، جو یہاں پر سیکٹیرین فرقہ وارانہ فسادات میں استعمال کیے جاتے ہیں. نہ ان کا کوئی آڈٹ ہوتا ہے. کتنے مدرسے میں آپ کو دکھا دوں جس میں غیر ملکی لوگ ہیں، آپ کے پاس کوئی اتھارٹی نہیں ہے کہ آپ جا کر ان کی رجسٹریشن چیک کریں، آپ ان کی کاؤنٹنگ کر سکیں، اٹینڈنس لے سکیں، یا ان سے کوئی آڈٹ رپورٹ طلب کر سکیں. صرف ایک ٹرسٹ ایکٹ 1860 کے اوپر آپ نے ایک وہ ویلفیئر ایکٹ کے تحت ایک بنایا ادارہ، اور کسی بھی زمین پر بیٹھ کر ایک مسجد بنائی، اس کے بعد مدرسہ تعمیر ہوا. پھر اس کے اندر نہ ریاست کی انوالومنٹ ہے، نہ حکومت کی انوالومنٹ ہے، نہ صوبائی حکومت کی انوالومنٹ ہے. تو ہم سمجھتے ہیں ان شارٹ میں یہ کہنا چاہوں گا کہ دیکھیے اس وقت پاکستان ایک انتہائی مشکل دور سے گزر رہا ہے. ہمیں ڈی ویپنائز بھی کرنا ہے. خواجہ صاحب، مولانا عطا الرحمان صاحب کچھ کہنا چاہ رہے ہیں. خواجہ صاحب اگر ایک گزارش سن لیں، میری ناقص رائے میں شاید آپ کی معلومات بہت کم ہیں اس حوالے سے. ہم نے اسی ماحول میں اپنے جو علماء کے جنازے اٹھائے ہیں، شاید وہ آپ کو نظر نہیں آئے. ہم نے مفتی نظام الدین شامزئی کا جنازہ اٹھایا، ہم نے محسن شاہ صاحب کا جنازہ اٹھایا، ہم نے مولانا نور محمد صاحب کا جنازہ اٹھایا، مولانا میراج الدین کا جنازہ اٹھایا، ہم نے پارلیمنٹیرینز جو تھے مولانا حسن جان صاحب کا جنازہ اٹھایا. مولانا صاحب پر 3 خودکش حملے ہو چکے ہیں، شیرانی صاحب پر حملہ ہوا ہے، ہمارے گھروں پر میزائل داغے گئے ہیں. ہم تو خود اس دہشت گردی کا وہ متاثرین میں سے ہیں. گزارش یہ ہے کہ آپ کو کس نے منع کیا ہے؟ 2010 میں اسی سپریم کورٹ اور اسی گورنمنٹ کے ساتھ تمام دینی مدارس کے بڑے جو ہیں وہ بیٹھ چکے ہیں. تمام دینی مدارس نے مل کر اس دہشت گردی کے خلاف فتوے دیے ہیں. پوری دیوبندیت کو اکٹھا کر کے جمعیت علماء نے ان دہشت گردی کے خلاف اکٹھا کیا ہے. ہم تو جب ان کے خلاف فتوے دیتے ہیں تو ریئیکٹ ہم پر ہوتا ہے. ہم نے مدارس کو بچایا ہے. ہم نے یہ آپ سے کہا ہے کہ آپ جتنے مدارس کے لیے کوئی آپ لا بنانا چاہتے ہیں، کوئی بھی چیز بنانا چاہتے ہیں، اس میں مدرسے کو ہم یہ نہیں کہتے کہ ہم اس قانون کے خلاف ہیں. مذہب کے ان لوگوں کے خلاف کارروائی نہیں ہونی چاہیے، لیکن صرف مذہب کو ٹارگٹ نہیں کیا جانا چاہیے. اس میں آپ تمام لوگوں کو ٹارگٹ نہ کریں کہ یہ ایک مذہبی لوگ ہیں، ایک مسجد میں مدرسے میں پڑھنے والے لوگ ہیں. یہ جو مدارس پر حملے ہوتے ہیں، جو مسجدوں میں حملے ہوتے ہیں، خلاف کون بات کرے گا؟ بات بالکل ٹھیک ہے کہ یقیناً میری آپ کے مقابلے میں کم علمی ہوگی، لیکن دیکھیں میں ایک لیجسلیٹر ہوں صوبائی اسمبلی کا، اور جہاں تک مدارس کی بات کی تو میں نے بھی قرآن و تدریس
حدیث ایک مدرسے میں ہی حاصل کی ہے اور میں نے بھی وہیں سے علم حاصل کیا. تمام مدارس کی اس میں بات نہیں ہو رہی ہے. مولوی عبدالعزیز صاحب جیسے جامعہ حفصہ جیسے ہزاروں مدارس اس وقت موجود ہیں جن کو نہ وفاق المدارس اون کرتی ہے، نہ جمعیت علماء اسلام اون کرتی ہے، نہ کوئی اور تنظیم اسے اون کرتی ہے. اگر آپ کم از کم یہ ایک نیریٹو چینج ہو رہا ہے تو ان کے خلاف تو کارروائی کرنے دینا جو اس میں براہ راست ملوث ہیں. کہتے ہیں کہ آپ کے شیعہ مذہب کا بھی وفاق موجود ہے، آپ کے دیوبندیوں کا بھی وفاق موجود ہے، بریلویوں کا بھی وفاق موجود ہے، اہل حدیثوں کا بھی وفاق موجود ہے. ان تمام وفاقوں کے تنظیمات کا اتحاد بھی ہے. ان سے آپ دیکھیے وہ وفاق جو موجود ہیں وہ صرف تدریس کے لیے موجود ہیں، ان کے پاس انتظامی اختیارات نہیں ہیں. وہ کسی بھی مدرسے کا میں آپ کو گارنٹی دے رہا ہوں، نہ ان کے پاس آڈٹ پالیسی ہے، نہ ان کے پاس آڈٹ کی پاور ہے، نہ رجسٹریشن کی پاور ہے. آپ صرف ایک تدریس کی ڈگری تو دے سکتے ہیں، انتظامی کنٹرول نہیں کر سکتے. یہ پاکستان کی ریاست میں نہیں ہے. ویسے مولانا صاحب کیونکہ وقت ختم ہو گیا، میں آپ سے کہتی ہوں سر آپ اپنے آپ کو اپنے تمام تر مدارس کو خود پیش کیجئے اکاؤنٹیبلٹی کے لیے، پہلا قدم رکھیے. ہم تو کوئی کہہ ہی نہ سکے کہ چور کی داڑھی میں تنکا. اس وقت تک 26,000 مدارس جو ہیں وہ رجسٹرڈ ہو چکے ہیں. آپ اپنے مولانا صاحب اپنے مدارس کو وفاق المدارس کے جو مدارس ہیں 26,000 مدارس رجسٹرڈ ہو چکے ہیں اور مزید پائپ لائن میں ہیں، اور اگر اس میں کوئی رکاوٹ ہے تو بیوروکریسی ہے. آپ مولوی عبدالعزیز صاحب کے مدرسے کو، ان کے بیانات کو، ان کی آئیڈیالوجی کو کنڈیم کرتے ہیں؟ میں مولانا عبدالعزیز صاحب کا نہیں کنڈیم کرتے ہیں. آپ مانتے ہیں کہ وہ مدرسہ آئین میں پاکستان کی ریاست کو چیلنج کرتا رہا ہے؟ کنڈیم کرتے ہیں، وہ پوچھ رہے ہیں. بالکل ہم ان کی جو سیاست ہے اس کو کنڈیم کرتے ہیں. انہوں نے غلط فیصلہ، انہوں نے پاکستان کو چیلنج کیا، ریاست کو چیلنج کیا، داعش کو سپورٹ کیا اور انہوں نے تمام حملوں کو جائز قرار دیا، خاص طور پر پشاور حملے کو جائز قرار دیا. بہت شکریہ. جانے سے پہلے مختصراً آپ کو کہا تھا ایک ننھے شہید کا ذکر ضرور کریں گے، نہیں بھول سکتے. ایک دفعہ ملاحظہ کیجئے. میں نے آنکھ کھولی تو کانوں میں اللہ اللہ کی ٹکرانے والی آواز دل میں اتر گئی. میں اللہ کی مدہوشی میں ایسا کھویا کہ خاکی وردی کو جسم پہ پہننے کے خواب بننے لگا. قدم اٹھانے سیکھے تو پریڈ کرنا زندگی کا مقصد بن گیا، مگر پھر اس مقصد کے بیچ وہ آ گئے. میں نے کبھی کسی سے نفرت نہیں کی، کسی کا دل سے برا نہیں چاہا، مگر پھر بھی میری سوچ کے برعکس انہوں نے مجھ سے نفرت بھی کی اور اس کا انتقام بھی لیا. وہ آنکھیں جن پر ماں واری جاتی وہ اب ویران ہو چکی ہیں. وہ جسم جسے پریڈ کرتے سکندر بابا دیکھتے تو مستقبل کے خواب دیکھنے لگتے. پچھلے ہی دنوں وہ پریڈ میں حصہ لے رہا تھا، اپنے اسکول کے پریڈ میں. تو گھر میں وہ ہمیشہ پریکٹس کرتا تھا اور مجھے کہتا تھا بابا مجھے سکھاؤ نا پریڈ. تو اس کو مجھ سے زیادہ پریڈ آ رہا تھا ایکچولی. مگر پھر ان کا خواب آج سے 21 دن قبل آرمی پبلک اسکول میں ریزہ ریزہ ہو گیا. دسمبر کی 16 تاریخ کو میں حیات اللہ 4 سدہ کا رہائشی 7ویں جماعت کا طالب علم اپنی حیات پاکستان پر قربان کر کے منو مٹی تلے سو چکا ہوں. میری لمبی حیاتی کی دعائیں مانگنے والی ماں اور مجھ پر واری جانے والے بابا اب شاید کبھی میری پریڈ نہیں دیکھ سکیں گے. میرے لیے دعا ضرور کرنا کیونکہ میں نے اپنا آج تمہارے کل پر قربان کر دیا ہے. یہ صرف اس لیے ٹو پٹ تھنگز ان پرسپیکٹو، یہ سب کچھ اس ننھے حیات اللہ کے لیے ہی ہو رہا ہے. آج کے لیے اجازت دیجیے، کل ملیں گے. گڈ نائٹ، اللہ حافظ. اس پہ ایبسٹین کر کے اور وہ کل یہ کہہ سکتے ہیں اگر کچھ اس طرح کی باتیں ہوتی ہیں، اس طرح کے ایکشنز میں اس طرح کے لوگ پکڑے جاتے ہیں تو وہ یہ کہہ سکتے ہیں کہ ہم نے اس کی مخالفت کی تھی. اور جس طرح مولانا فضل الرحمان نے کہا بھی کہ شاید وہ ابھی اس کی زیادہ کھل کر مخالفت کریں گے، تو اس سے مجھے یہ نظر آ رہا ہے کہ آئندہ آنے والے ہفتوں میں آلریڈی عمران خان صاحب 18 جنوری کی ڈیڈ لائن انہوں نے دے دی ہے. اور اگر جماعت اسلامی اور جمعیت علماء اسلام بھی وہی اسٹانس لیتی ہے اور پھر پی ٹی آئی بھی ان کے ساتھ ہوتی ہے تو ایک سیاسی عدم استحکام میں یہ نیشنل ایکشن پلان مجھے خاصا کمزور ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے. مجھے اگر سیاسی استحکام نہیں رہا تو اس ایکشن پلان میں کافی ایسی جب عمل درآمد کے مرحلے میں آئے گا تو اس میں بہت سی دشواریاں اگر آپ اجازت دیں مظہر جسٹ بریفلی سوری ٹو انٹرپٹ یو، قطع کلامی معاف، سیاسی عدم استحکام کے اوپر بات کریں گے بیکاز انڈاؤٹڈلی یہ بڑے منفی طور پہ اثر کر سکتا ہے اس پورے ایکشن پلان کو. ہمارے ساتھ آسما جہانگیر صاحبہ بھی موجود ہیں، سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کی سابق صدر بھی رہ چکی ہیں، سینئر وکیل ہیں، دوران سفر ہیں، اس لیے جلدی سے ان سے بات کر لیتے ہیں. آسما جی السلام علیکم، بہت بہت شکریہ. آسما جی یہ بل تو آج پاس ہو گیا، قانون بن چکا ہے، اس کے تحت صرف وہی مقدمات چلیں گے جس کا فیصلہ حکومت کرے
करेगी। ये आज वजीर आजम साहब रीइटरेट कर रहे थे, इससे कोई सुकून पहुंचता है आपको? आर योर एप्रीहेंशंस एट ईज एट ऑल? देखिए, बात सुने, मेयर पार्लियामेंट में किया और ये हमारे इलेक्टेड रहनुमा है। मैं एक बात जरूर कहूंगी कि ये उस किस्म की तरमीम नहीं है कि बगैर सोचे बगैर डिबेट किए ये कर दी गई हो। और खुद जो मेंबरान हैं पार्लियामेंट के, उनका ये कहना था कि उन्होंने एक कड़वा घूंट पिया है। डिबेट हुई, पार्लियामेंट के अंदर हुई, बाहर हुई, तो उनको भी इसके असरात का अंदाजा है। मेरे अपने हिसाब से इसके अंदर दे विल हैव टू पे, एक बहुत बड़ी इनको सियासी प्राइस पे करनी पड़ेगी और उनको भी अंदाजा है कि उनको ये कीमत अदा करनी पड़ेगी। मगर क्योंकि पार्लियामेंट ने किया, सोच के किया, डिबेट करके किया, सबकी बात सुन के किया, हम लोगों ने भी डिबेट की, सबने आज टेलीविजन पे भी तबसरे किए। अब इससे ज्यादा बड़ी हमाकत तब होगी अगर हम जाके बार बार जो आइन में तरमीम है उसको हम सुप्रीम कोर्ट को कहें कि आप इसको रद्द कर दें, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट को मुहाफिज बनाना पार्लियामेंट के ऊपर आइन का, मैं समझती हूँ ये उससे बड़ी सियासी जो हमें कीमत अदा करनी पड़ेगी वो उससे बड़ी होगी कि हम सुप्रीम कोर्ट को पार्लियामेंट से ऊपर जो है खड़ा करते हैं। मगर इसका तो अभी कोई खदशा मौजूद नहीं है ना, इसीलिए आईनी कवर दे रहे थे। बाकी चीजें जो ज्यादा जरूरी है वो भी साथ साथ करें और 2 साल बाद आपके सामने नतीजे आ जाएंगे। अच्छा, एक वजाहत कीजिएगा, किस किस्म की सियासी कीमत चुकाते आपको नजर आ रहे हैं सियासतदान? देखिए, पहली बात ये है कि आपने आधी चीज मिलिटराइज कर दी। जो मुल्क का और जमहूरी निजाम का एक बहुत बड़ा, जिसको आप कहते हैं रीढ़ की हड्डी होती है, वो उसका इंसाफ का सिस्टम होता है, वो आपने कह दिया एक तरीके से, चाहे स्ट्रेट वे या हेर फेर के, कि वो तो हमसे चला नहीं, वो तो फौज को दे दी। कल फिर ये भी है कि हमारे से करप्शन भी नहीं चली है, करप्शन की अकाउंटेबिलिटी, तो क्या पार्लियामेंट जो है करप्शन की अकाउंटेबिलिटी भी फौज को देगी? बहरहाल ये सवालात हैं, मगर ये आपने कर दिया। दूसरा, हमने जो आइन तस्वुर किया था और जो आइन बना था, जो उसके ये एक ढांचे थे, फेडरेशन होगी, एग्जीक्यूटिव का क्या काम होगा, अदलिया का क्या काम होगा, पार्लियामेंट का क्या काम होगा, उसकी नफी हुई है। इसीलिए मैं कहती हूँ कि अगर आप जो पार्लियामेंट ने किया है वो अगर सुप्रीम कोर्ट के हम इसको हटा देंगे और हम पार्लियामेंट से भी ज्यादा सॉवरन है, तो फिर डबल नफी होगी और एक और कीमत हमें अदा करनी पड़ेगी। तीसरी बात यह है, जो सबसे जरूरी बात है, कि अगर मैं लड़ी हूँ एक दुश्मन के साथ और मेरी ये ड्यूटी है, मैं फौज हूँ, उसके साथ मैं उस दुश्मन को ट्राई भी करूं और उस दुश्मन को मैं सजा भी दूं, तो मैंने तो कंट्रोवर्शियल होना ही होना है। इस वक्त हमें जरूरत थी कि अच्छा, बिकॉज लास्टली आसमा आई वांट टू नो, बिकॉज इस पूरी इशू के अंदर आज मौलाना फजल रहमान साहब ने सेक्युलर पाकिस्तान की साजिश की बू भी सूंघ ली। आपको लगता है कि ये किसी कोई बड़े इशू का बड़ा इशू तो नहीं बनने जा रहा कि अब आप देख रही हैं एक मजहबी टच डाल दिया इस पूरे इशू के अंदर? देखिए, मौलाना साहब को होता है, काश के सेकुलर जो भी 1.5 पसली के लोग हैं इस मुल्क में, उनमें इतनी ताकत हो, वो तो आपस में ही नहीं मिलके बैठ सकते। ये क्या सेकुलर साजिशें होनी, ये सबको पता है। मगर ये जरूर है कि यहाँ पे एक डिस्कॉर्ड जरूर होगा और हर मिलिट्री जो भी होती है अदालत, उसमें कभी अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग एवरीबॉडी, वाचिंग न्यूज़ आई विद मेहर अब्बासी। आज हमारे नन्हे शहीद का जिक्र एंड में होगा, लेकिन नाजरीन, फौजी अदालतों के कयाम की 21वीं आईनी तरमीम ऐवान जमहूर से मुत्तफिका तौर पर पास हो चुकी है। बिल पर जमीयत उलमा इस्लाम फे और जमात इस्लामी के तहफ़्फ़ुज़ात ऐवान ज़ीरी से गैर हाजिरी का जवाज बने तो चंद हुकूमती वुज़रा भी गायब पाए गए। मौलाना की पार्लियामान में शिरकत 3 तजावीज़ से नत्थी थी। अव्वल, फौजी अदालतों की मुद्दत मुकर्ररा में तौसीना की जाए। दोम, फिरके और मजहब के
अल्फाज हस्फ कर लिए जाएं और सोम मिलिट्री कोर्ट्स के फैसले को सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज किया जा सके। मौलाना की फरमाइशी शिरकत को यकीनी बनाने के लिए हुकूमत ने पहली 2 तजावीज पर लचक दिखा दी। 2 मरतबा हुकूमती मेंबरान मौलाना को मनाज में भी पहुंच गए, लेकिन अना के बुत पाश पाश ना हो सके। आईनी तरमीम की मंजूरी के बाद इस्लाम के नाम पर हासिल अर्ज़े वतन में यह बहस और मुबाहिसा संगीन तर के दहशत गर्दी को दीन से मुंसलिक करके इस्लाम को ठेस पहुंचाने की साजिश हो रही है। मिंबरों, मेहराब और मदारिस के खिलाफ नादीदा हाथ मुतहर्रिक हो चुके हैं। अगरचे ऑपोजिशन लीडर ने ऐवान में बरमला वजाहत भी कर दी कि दीन के खिलाफ कानून के इजरा की सोच भी गुनाह अजीम है, मगर पार्लिमानी इजलास के बाद जहां दीदा मौलाना फजल रहमान ने जलती पर तेल डालकर कौम की सोच में दरार डाल दी। मौलाना ने मौकफ को तकवीयत कुछ यूं दी कि दहशत गर्दी के खिलाफ जंग में सेक्युलर जहनीत की फतेहाबी मुमकिन नहीं है। हम मजहब पसंद मार्का जीत कर और अमन ला कर दिखा देंगे। एतराज ये भी उठा दिया कि आईनी तरमीम से इस्लाम के नाम पर कायम मुल्क को सेक्युलर बनाने की साजिश की जा रही है। दहशतगर्दी को मजहब और मदारिस से जोड़ा जा रहा है। हम फिक्र जमातों से मुशावरत के बाद अगला लाहे अमल अनाउंस करेंगे। नाज़रीन, मौलाना का ये मौकफ किसी बड़े फसाद को दावत देने के मुतरादिफ कि जब सानहे पेशावर के बाद पूरी कौम यक जबान थी, ऐसे में आईनी तरमीम को मजहब मुखालिफ रंग देकर तफरीक पैदा करने की काविशें बड़े फसाद का पेश खैमा दिखाई दे रही हैं। हकीकत हाल तो ये कि दहशत गर्दी की इस जंग में लादीनी अनासिर की बजाय मजहब पसंद हाथों की कारस्तानी ज्यादा के कत्ल से पहले कलमा पढ़ने के अहकामात, अल्लाहू अकबर की सदा, शनाख्ती अलामात और मसलिक और मजहब की पहचान के बाद कितार में उड़ती गर्दनें हों या फिर मसाजिद और मदारिस और इमाम बारगाहों में गिरते सर, कुफर के फतवे हों या मुश्रिक के दावे, सभी कुछ मजहब की छतरी तले। मगर बावजूद इसके ये कहना कि दहशत गर्दी की इस जंग में मजहब का अमल दखल नहीं, अक्ल सलीम को तस्लीम नहीं। हैरत तो यह भी बजा कि एक तरफ दहशत गर्दों को लादीन के फतवे जारी, तो दूसरी तरफ उन्हीं लादीनों के खिलाफ आईनी तरमीम को सेक्युलर जहनीत की इख्तरा करार दिया जा रहा है। नुक्ता अहम ये कि जब मदारिस और मजहबी जमातें अमन की पैगंबर हैं, तो फिर वहशत के पुजारियों का दिफा क्यों? अगर ये मजहब और मसले की जंग नहीं, तो फिर मजहब के नाम पर कत्ल और गारत इस मुल्क में क्यों होती है? सवाल दूसरी जानिब का अहम तरीन ये भी उठाना है कि मजहबी और जो अज़बियत है, अगर ये आज संगीन जुर्म बन गया है अकॉर्डिंग टू लॉ, तो फिर लसानी और इलाकाई अज़बियत क्या जुर्म नहीं बचे? क्या तफरीक की जा रही है? ऑल दिस एंड मोर ऑन न्यूज़ आफ्टर वेरी शॉर्ट ब्रेक। स्टे विद अस। वापस आने का शुक्रिया। वेलकम वंस अगेन टू न्यूज़ आई। हमारे साथ आज मौजूद हैं मौलाना अतुर रहमान साहब, वाइस प्रेसिडेंट हैं खैबर पख्तूनख्वा के, छोटे भाई हैं मौलाना फजल रहमान के, जमीयत उलमा इस्लाम फे से ताल्लुक रखते हैं। हमारा साथ दे रहे हैं ख्वाजा इजहारुल हसन साहब, MQM के कारकुन हैं। सलमान अकरम राजा साहब सीनियर वजीर हैं, किसी तारुफ के मोहताज नहीं। लास्ट बट नेवर द लीस्ट सीनियर सहाफी मजहर अब्बास साहब। बहुत बहुत शुक्रिया आप सबका हमारा साथ देने के लिए। मजहर, आपसे आगाज करूंगी। पहले बताइएगा कि आज का दिन बहुत से लोगों के लिए बड़ा मेमोरेबल दिन रहेगा। बहुत से लोग ये कह रहे हैं कि हमने बड़े झंडे गाड़े हैं इस जंग के अंदर, एक बड़ी अचीवमेंट हुई है। और बहुत से लोग ये कह रहे हैं इंक्लूडिंग सम सेनेटर्स कि इट्स अ ब्लैक डे फॉर पाकिस्तान। क्या बात है सर कि आज लग रहा है आपको कि ये तजादाद और इबाहमात का पलंदा है जो आज पास कर दिया है, या इसको पूरे इशू को मजहबी रंग देने की वजह से ज्यादा कंट्रोवर्सी छेड़ी है, या कहीं मुनाफकत आपको नजर आ रही है? हाँ, जो आखिरी आपने लफ्ज के अल्फाज इस्तेमाल किए वो मुझे ज्यादा नजर आ रही है, क्योंकि इस पूरी उसमें अगर आप देखें कि पिछले दो तीन हफ्तों में जो कुछ हुआ उसमें आज जो रिजल्ट सामने आया उसमें तो मुनाफकत नजर आ रही है। यानी अगर मैं ये कहूं कि जमात इस्लामी और जमीयत उलमा इस्लाम को अगर इसके खिलाफ ही थे, तो फिर उनमें इतनी कम से कम इखलाकी जरूरत होनी चाहिए थी कि वो असेंबली में जाते और उसके खिलाफ वोट देते। उन्होंने अपनी जो अमेंडमेंट्स थी, उनमें से 2 अमेंडमेंट जिस तरह आपने शुरू में कहा था, उसको इनकॉर्पोरेट कर लिया गया, तो और उसके बावजूद वो नहीं गए। और अगर नहीं गए और फिर भी वो उसको गलत समझते थे तो जाके उसके खिलाफ वोट देते, वो भी एक जमहूरी हक था। तो ना बेसिकली मुझे नजर यह आता है कि जमात इस्लामी और जमीयत उलमा इस्लाम ने अपनी अपनी कॉन्स्टिट्यूंसीज को मुतमईन करने की कोशिश की है। और उसका इजहार रजा रब्बानी साहब ने किया, रोते हुए किया कि आज पहली मरतबा मैं अपने ज़मीर के खिलाफ जा रहा हूं, लेकिन पार्टी ने मुझे हुक्म किया है और उसके बाद अब मैं फैसला करूंगा। रोने लगे। तो यही पूरे पार्लियामेंट के तमाम मेंबरान की सूरत हाल है। लेकिन
कुछ ज़मीर ऐसे होते हैं जो सोए होते हैं, हम उनके बारे में कुछ नहीं कह सकते। लेकिन अगर जमीयत उलमा इस्लाम जो है उसको खुदा ने बचाया है, हम तो अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं कि इस मौके पर अल्लाह ताला ने जमीयत उलमा इस्लाम को बचाया है इस वोट से और पार्लियामेंट के अंदर जाने से। और अच्छा मजहर, मुझे ये बताइएगा कि गो के मौलाना साहब की इस बात में वजन जरूर है कि दहशत गर्दी को आप मजहबी और गैर मजहबी बुनियादों के ऊपर डिफरेंशिएट शायद नहीं कर सकते। यही पॉइंट अभी सलमान भी मेक कर रहे थे कि भाई आप बस कुछ चंद बुनियादों के ऊपर डेफिनेशन अगर आप कर दें उसकी तो फिर इट्स नॉट फेयर। बाकी भी बहुत से जो ऐसे ग्रोह हैं जो रियासत को चैलेंज कर रहे हैं उनको भी इस जुमरे में आना चाहिए। मगर ये बात जो अभी मौलाना अता रहमान साहब ने कही कि वो 10% के नाम पे कहीं बाकी मदारिस के ऊपर भी शबखून ना मार दिया जाए, इसमें आप कितना वजन देखते हैं इस दलील में? देखिए, बात मौलाना की दुरुस्त है और चीज ये है कि माजी में ये होता रहा है। आप क्लासिफाइड करें, टेररिज्म को भी क्लासिफाइड करें। आपने 60 इस मुल्क में 60 तंजीमों को कलअदम करार दिया गया है, तो वहां से आप शुरू करते। जब आप किसी को कलअदम करार दे रहे हैं तो इसी बुनियाद पे करार दे रहे हैं कि वो दहशतगर्दी कर रही है, तो उसको क्लासिफाइड करते कि हम इन 60 तंजीमों के खिलाफ कार्रवाई करने जा रहे हैं। फिर दूसरी बात यह कि कुछ लड़ाइयां इलाकाई बुनियादों पर लड़ी जा रही हैं, कुछ शोरिशें इलाकाई बुनियादों पर हैं, और कुछ लड़ाई ऐसी है जो पूरे मुल्क में लड़ी जा रही है और मुल्क से बाहर भी लड़ी जा रही है, उसको भी क्लासिफाइड करते आप। तो असल में उस चीज को क्लासिफाइड नहीं किया इसी वजह से। और मैं ये भी बात मानता हूं कि देखें, दहशतगर्दी सिर्फ दहशतगर्दी के हवाले से अगर आप मदरसा रिफॉर्म्स की बात करते हैं तो इंतहा पसंदी मदरसों से ज्यादा यूनिवर्सिटीज और कॉलेजेस में पाई जा रही है इस वक्त। आपको याद होगा कि कुछ सालों पहले खुर्शीद शाह वाज वेरी क्लियर। आज उन्होंने कहा कि चाहे दहशतगर्द मदरसे से आए या ग्रामर स्कूल से, कोई रियायत नहीं बख्शी जानी चाहिए। सर, मगर मेरा तो सवाल सिर्फ इतना है कि जिस तरह आज हमारी मजहबी जमातें कह रही है, पॉलिटिकल पार्टीज, के हमारा दामन पाक है दहशतगर्दी से, कोई लेना देना नहीं है। मेहर, ये जो जब एक ये मौकफ है तो फिर उसके बाद फिर डर किस बात का? आप कहें कि आए खुले, आप लिस्टें शाया करें, उनको पब्लिक करें, जिस पे शक व शुबहात है आइए उधर क्लियरेंस लीजिए, उधर लोगों से पूछें कि कौन कौन सा बच्चा पढ़ाया जा रहा है, क्या पढ़ाया जा रहा है, उससे कहां से आया है, कौन से टीचर्स हैं, फंडिंग कहां से आ रही है। व्हाट्स रॉन्ग सर? फिर डर कैसा? नहीं, देखिए मेहर, ये बिल्कुल मैं वही बात कह रहा हूं कि आपने क्लासिफाइड क्यों है ना 60 तंजीमें, कि ये तंजीमें वो हैं जो दहशतगर्द तंजीमें हैं, दहशतगर्दी में मुलव्विस हैं। आप उन 60 तंजीमों के खिलाफ कार्रवाई से शुरू करते आप, और उसमें सारी चीजें आ जाती हैं आप, और उसमें आपने जब ये नहीं किया तो उससे डिफिकल्ट। दूसरे ये कि मौलाना साहब ये ना कहें कि हम इससे बच गए हैं, क्योंकि आपने इसकी मुखालफत में वोट ना देके दरअसल आपने इसके हक में बात की है। लिहाजा ये नहीं होता, जब आप एब्सटेंशिया में जाते हैं तो उससे मुराद ये नहीं होती, आपने इसकी मुखालफत भी नहीं की, आपने इसकी हिमायत भी नहीं की। लिहाजा कल अगर आपकी ये बातें मान ली जाती जो आप कह रहे थे तो फिर तो आप इस बिल की हिमायत करते। रजा रब्बानी साहब का ऑब्जेक्शन इससे बिल्कुल मुख्तलिफ था। आप मिलिट्री कोर्स की मुखालफत नहीं कर रहे थे, रजा रब्बानी मिलिट्री कोर्स की मुखालफत कर रहे थे। लिहाजा आपका जो ऑब्जेक्शन है और जो रजा रब्बानी का ऑब्जेक्शन है उसमें बहुत फर्क है। सलमान भाई, मैं इसमें आपके साथ एग्री हो जाऊंगा कि हमने गवर्नमेंट के साथ, हमने पार्लियामेंट के साथ, हमने सियासी क़ियादत के साथ यकजहती का इजहार किया था, और किसी हद तक हमने मिलिट्री कोर्ट्स को वहाँ पर, ये मैं बार बार कह रहा हूँ कि ये घोंट और ये गुनाह हम करने के लिए तैयार हो चुके थे। लेकिन इस सूरत हाल में कि आप देखिए एक्शन प्लान में इन्होंने जो लफ्ज सिर्फ एक मदारिस का उसमें है, हमने उनसे गुजारिश की कि लफ्ज मदारिस को काट दें और इसमें कहें कि तालीमी इंस्टीट्यूट जितने भी हैं, एजुकेशनल इंस्टीट्यूट जितने भी हैं, सबको डाल दें, फिर हमें कोई एतराज नहीं। ये बात दुरुस्त है, ये बात दुरुस्त है। हमें ये भी वो था कि इस आईन में, इस आईन के अंदर जब आप आईन बना रहे हैं तो आईन में एक खास तबके को या एक खास चीज को टारगेट नहीं किया जाता, आईन को वुसअत दी जाती है, आईन को खुला किया जाता है कि उसमें किसी खास तबके के खिलाफ ये एहसास पैदा ना हो। अब ये जो आईन पास हुआ है या ये जो तरमीम पास हुई है, इससे आपने वो एहसास पैदा कर दिया है कि यहाँ मुल्क में मजहबी तबका एक अलग है जो दहशतगर्दी कर रहे हैं। और कहूंगी कि अंदर बैठ के क्यों हाँ कर दी,
क्यों मुश्तरका एलामिया जारी हुए, साथ खड़े हुए, मुस्कुराए, साथ प्रेस कॉन्फ्रेंसें की और फिर बाद में आके भी तब्दील किया मौक़िफ़? सर इसको मुनाफ़क़त कह रहे हैं लोग। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। महर बुखारी साहिबा, सबसे पहली बात तो ये है कि एक इंतहाई अफसोसनाक वाक़या जो पेशावर में हुआ, लेकिन उन बच्चों की शहादत और खून की वजह से एक कौमी क़ियादत यकजा हुई, बल्कि पूरी कौम यकजा हुई, और हमें उम्मीद हो गई कि शायद अब हम इस सूरत हाल से निकल जाएंगे और कौमी वहदत पैदा हो जाएगी। लेकिन जब इस का प्लान तैयार करने लगे और हम इसी ख्वाहिश के साथ हुकूमत के साथ जाने के लिए, इन हालात में कौम के साथ जाने के लिए जमीयत उलमा इस्लाम भी राज़ी थी, लेकिन जब बात बनी कि फ़ौजी अदालतें होनी चाहिए और उसके लिए आईन में तरमीम होनी चाहिए, तो ये कड़वा घूंट भी जमीयत उलमा पीने को तैयार हो गई थी कि चलो एक वक्त के लिए और एक मखसूस हालात में अगर ये घूंट भी पिया जाता है तो कोई मसला नहीं है। लेकिन सूरत हाल ये थी कि उसमें कुछ चीज़ों पर जमीयत उलमा इस्लाम को तहफ़्फ़ुज़ात ज़रूर थे, और जमीयत उलमा इस्लाम ने इस बात की वहाँ अंदर भी वजाहत की है और बाहर पार्लियामेंट में भी वजाहत की है, प्रेस के सामने भी वजाहत की कि हमें इन चीज़ों पर तहफ़्फ़ुज़ात हैं। इन तहफ़्फ़ुज़ात के बाद उन्होंने हमारे सामने वो मुसव्वदा रखा और हमने उसमें पॉइंट आउट किए कि ये चीज़ें आपको जामियत से एक नफ़रत की तरफ ले जाएंगी, और जो कानून आप बनाने जा रहे हैं उसमें यकसानियत नहीं होगी, तफरीक पड़ेगी, तकसीम पड़ेगी, और एक तबके को आप टारगेट कर रहे हैं। तबके को टारगेट न करें, एक मसलक को या एक मजहब को टारगेट न करें। तमाम लिसानियत है, कौमियत है, इलाकाइयत है, जितनी भी दहशतगर्दी है, सबको इसमें शामिल किया जाए। लेकिन हमारे साथ मुज़ाकरात हुए। आज सुबह भी नाश्ते के वक्त में इसहाक डार साहब, परवेज़ रशीद साहब ये जमीयत उलमा के पास आए, बैठे, बातें हुई, और हमने वहाँ पर अपने पार्लिमानी पार्टी के इजलास को बुलाया पार्लियामेंट के अंदर। एक तरफ इसहाक डार साहब और हमारे ज़ियाउल हक साहब के फिर एजाजुल हक साहब, ये हमारे वहाँ चैम्बर में आए मौलाना के पास, और दूसरी तरफ पार्लियामेंट में मुसव्वदा भी पेश होगी या उसकी हिमायत भी लेंगे। तो ये पॉलिसी हमें समझ नहीं आती कि एक तरफ आप मुज़ाकरात करें एक पार्टी के साथ, आप एक पार्टनर के साथ उनको वो करें, और दूसरी तरफ दर्जा तो आपको कभी नहीं मिला ना, हमेशा से ये अलग बात है। लेकिन अगर हम एक कड़वा घूंट पीने के लिए जा रहे हैं और उनके तो कम से कम चंद सवालात हैं। एक तो ये बताइए कि आज खैर बहरहाल ये मजहर अब्बास साहब का पॉइंट था कि आप जाते आज असेंबली में और वोट इसके खिलाफ देते, आपने नहीं दिया। मगर चलें आगे बढ़ते हुए, सर कल मौलाना फजल रहमान साहब ने ये भी कहा कि 90% जो बाकी मेजॉरिटी मदारिस हैं उनके खिलाफ एक नामालूम FIR कटवाने के मुतरादिफ है ये बिल। सर मेरी मालूमात के मुताबिक जो पिछले जुमे को ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस हुई थी, मौलाना साहब को बरमला सबके सामने बताया गया था कि वो लिस्ट तैयार है 10% मदारिस की जिसके ऊपर शक व शुबात हैं, जिसके हवाले से हमारे पास कुछ प्रूफ्स हैं, एजेंसीज के पास भी। वो लिस्ट आपको पहुंचाई गई थी, बताया गया था, दिखाई नहीं गई थी, बताया गया था हमारे पास मौजूद है। तो क्यों फिर मौलाना साहब ये कह रहे हैं कि ये नामालूम FIR कटवाने के मुतरादिफ है? आप नहीं चाहते कि ऐसे मदारिस अगर जो देखिए, हमें कोई एतराज नहीं है अगर कोई ऐसे मदारिस हैं उनको पॉइंट आउट किया जाए, ये तो हम रो रहे हैं। लेकिन 10% को अगर इस नीयत से रखा जाता है कि 10% मदारिस खराब हैं, तो माना यह है कि 100% मदारिस के ऊपर जहां हाथ डालेंगे वो 10% में आएगा। तो इस मुनाफकत से हटा जाए। नहीं, मुझे समझ नहीं आई आपने क्या कहा है। क्या मैं कह रहा हूँ कि 10% रखा जाता है कि 10% मदारिस खराब है, माना क्या है, यानी पूरे 100% जहां भी कोई खराबी नजर आएगी, जहां किसी को पकड़ना होगा, जहां जिस मौली पर हाथ डालना होगा, जिस मदरसे पर हाथ डालना होगा, उसको कह देंगे कि आपको डर है कि मिसयूज हो सकता है? यकीनन होता है, हमारे मुल्क में कहाँ कानून मिसयूज नहीं हुआ। मगर इसका तो कोई हल नहीं है ना। अगर नियतों पे ही शक हो तो फिर तो कोई हल नहीं है, फिर तो आगे बढ़ ही नहीं सकते। नियतों पर शक नहीं है, लेकिन अगर आप बात इस तरह करें, कानून डर था कि मिलिट्री कोर्ट्स में कहीं मुझे और नवाज शरीफ साहब को ही ना अंदर कर दिया जाए। आपको भी ये
है कि उस 10% की नजर आपसे भी ना हो जाए? मैं अर्ज करूंगी, देखिए आज पार्लियामेंट के अंदर वोटिंग हुई, मैं कि पूरे पार्लियामेंट का हर शख्स, उसका ज़मीर उसको मलामत कर रहा है कि उसने वोट क्यों कास्ट। साफ की तवक्को नहीं होती, इस पे बड़ी क्रिटिसिज्म होगी, बड़ी लेबे होगी, इसके लिए हमें तैयार रहना चाहिए। हमने आंखें खोल के किया, ये इस तरह थोड़ी है कि हमने मंजूर है आंखें बंद करके किया। बाकायदा हमें बताया गया भाई आप फलां से शादी करें, इतना हक महर है, ये होगा वो होगा, और हमने 3 दफा कबूल किया इस बात को। बहुत बहुत शुक्रिया। आसमा जहांगीर साहब हमारे साथ मौजूद थी। सलमान, आप बताइएगा, आपने आसमा के तहफुजात भी सुने, कहती है एक सियासी कीमत जो है वो पे करनी होगी, मगर जो मजहर पॉइंट आउट कर रहे थे सियासी अदम इस्तेकाम जो है उनको नजर आ रहा है अब, बिकॉज जमात इस्लामी और JUIF अलहदा हो गए हैं, और जो उसके बाद मौलाना साहब के कॉमेंट्स भी सामने आए। टू बिगिन विद, पहले आपको लग रहा है कि ये पूरी तरमीम जो है, आईनी तरमीम जो लाई गई है, इसके अंदर कुछ कॉन्ट्रडिक्शंस हैं या ऐसी कोई नुकात हैं जिसके ऊपर आपको एज ए लॉयर कोई इबाम है? इसमें देखिए, जो इसमें यह कहा गया, कतई नजर जमात इस्लामी और JUI का नुक्ता नजर क्या है, बिल्कुल एक वकील के तौर पे जब मैं इस कानून को उठा के देखता हूं तो इसमें जिस तंजीम के हवाले से मिलिट्री कोर्ट्स को ताकत दी गई है, जो रिस्ट्रिक्शन दी गई है, समात का इख्तियार दिया गया है, उसके हवाले से यह लिखा है टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन और ग्रुप यूजिंग द नेम ऑफ रिलीजन और अ सेक्ट, यानी कि तमाम दहशतगर्दों में सिर्फ वो दहशतगर्द जिनके हवाले से यह तयन किया जाएगा कि वो किसी मजहबी बुनियाद पे या फिरका वाराना बुनियाद पर दहशतगर्दी करते हैं, सिर्फ उन्हीं को इन अदालतों के सामने ले जाया जाएगा और उन्हीं को सजा देने का इख्तियार होगा इन अदालतों को। अब कानूनी तौर पे इससे जो झगड़ा पैदा होगा कि प्रोसिक्यूशन को अदालत के सामने 2 चीजें साबित करना होंगी। पहली ये कि ये शख्स किसी मजहबी तंजीम या फिरका वाराना तंजीम का मेंबर है, और दूसरी ये कि इसने दहशतगर्दी की है। होना तो ये चाहिए था कि इस माहौल में जब हम दहशतगर्दी को खत्म करना चाहते हैं और हम जल्दी मुकदमात को चलाना चाहते हैं, सिर्फ दहशतगर्दी पर तवज्जो मरकूज होती। अब 2 बहसें चलेंगी अदालत के सामने, मिलिट्री कोर्ट के सामने, कि क्या ये उस तंजीम का मेंबर है, और अगर है तो क्या इसने दहशतगर्दी की है या नहीं की। तो प्योरली एज ए लॉयर कानूनी तौर पर मुझे ये चीज कुछ मुश्किल सी नजर आती है और इस पर एतराज भी उठेगा। देखिए, जो आईनी यानी लसानी और लाकाई अज़बियत जो है वो इसके अंदर जुर्म नहीं, मिलिट्री कोर्ट के सामने नहीं लाई जा सकती। सोशल लिबरेशन फ्रंट हो जाए, आपके कराची की अमन कमेटी हो जाए, बलोचिस्तान के गिरोह हो जाए जिन्होंने दहशतगर्दी की, तो उनको एक बहस होगी ना कि क्या ये शख्स मजहब की बुनियाद पे कर रहे हैं। ये बड़ी अजीब बात है कि आप किसी के दहशतगर्दी करने के मुहर्रिकात को पहले जांचेंगे और फिर फैसला करेंगे कि ये शख्स जो है इस अदालत में जाए या उस अदालत में जाए। तो ये एक मेरे लिए बतौर वकील एक बहुत ये कम्बरसम सी चीज है कि एक गुंजल है ये। और अब अगर सलमान मैं आपसे पूछूं, बहैसियत एक बेदार शहरी मौलाना फजल रहमान साहब का कहना कि ये सेक्युलर पाकिस्तान बनाने की एक साजिश है, फिर आप क्या कहें? देखिए, ये तो इनको एक चीज नजर आती रहती है, हर जो इंसान दोस्ती की बात की जाए उसको ये सेक्युलरिज्म से ताबीर करते हैं। तो ये तो इनका खदशा मेरा ख्याल है काबिले बिल्कुल गौर नहीं है। मैं प्योरली इसको बतौर वकील ये कहता हूं कि तमाम दहशतगर्दी को अगर हमने ये फैसला कर ही लिया है, बुरा फैसला किया है कि दहशतगर्दों को हमने मिलिट्री कोर्ट्स के सामने लाना है, तो फिर तमाम दहशतगर्दों को मिलिट्री कोर्ट्स के सामने लाएं। मैं अपने तौर पे बतौर वकील, बतौर शहरी समझता हूं कि मिलिट्री कोर्ट नहीं बनने चाहिए, लेकिन अगर पार्लियामान ने अक्सरियत से बल्कि कंसेंसस से फैसला किया है, अवाम की ताईद पार्लियामान को हासिल है कि ये मिलिट्री कोर्ट होने चाहिए, तो फिर ये तफरीक मैं समझता हूं मसाइल को जन्म देगी। आइंदा लोग अदालतों में जाएंगे, इस पे ये एक एतराज उठेगा कि डिस्क्रिमिनेशन है। आइन का आर्टिकल 25 ये कहता है कि आपने किसी से गैर मसावी सलूक नहीं करना, तो इस पे एक बहस छिड़ जाएगी। और ये भी आप देखिए कि जो आइन में तरमीम की गई है उसमें बुनियादी हुकूक को खारिज नहीं किया गया। इन अदालतों के सामने जब लोग पेश होंगे तो उनको ये हक हासिल होगा कि वो अपने बुनियादी हुकूक के तहफ़्फ़ुज़ के लिए हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट की तरफ जाएं, पिटिशनें करें। तो ये एक बहस छिड़ेगी हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्टों के सामने, कतई नजर इससे कि हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट इस तरमीम को आईनी या गैर आईनी। एक फैसला तो नासिरुल मुल्क की सदारत में कायम एक बेंच ने भी दिया था ना अब्दुल बासित केस में,
उसके ऊपर गौर करेंगे सलमान। जस्ट ब्रीफली एक वक्फा ले लूं मौलाना साहब, एक वक्फे के बाद इसके ऊपर भी वजाहत चाहिए। और फिर सर आपसे भी पूछना है मौलाना साहब के आज ये कह तो दिया कि दहशत ये तरमीम के जो ये बिल है इसके लबो लहजे की वजह से कौम तकसीम होगी। सर ये आपकी जमात ने जो आज बयान दिए हैं क्या उससे कोई तकसीम आएगी? इसके ऊपर जरा आप ब्रेक ले लें, फिर उसके ब्रेक के बाद आपसे पूछते हैं, बिकॉज बहुत से लोग कह रहे हैं कि इसके अंदर हिपोक्रेसी मुनाफकत बहुत है जो आपने आज स्टैंड लिया है। आफ्टर वेरी शॉर्ट ब्रेक वापस आने का शुक्रिया। मौलाना अताउर रहमान साहब बताइएगा इखलाकी जुर्रत क्यों नहीं थी जमीयत उल इस्लाम फे में कि आप आज जाते अंदर और वोट खिलाफ देते वोट? ये तो स्टेप 1 है। वैसे आई वुड गो इवन फर्दर सर, मैं पीछे जाऊंगी। मैं